I would like to invite the one and only Mr. Azhar Zia. He is the chairman, founder of EMA Enterprises. So please guys, जोरदार तालियां हो जाएं Mr. Zia साहब के लिए. Thank you so much. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आप सब लोगों को मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम. जब मैं बहुत सारी बातें, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा इतना हूँ नहीं, गांव गोठों का बंदा हूँ, तो ज़रा देसी ज़्यादा समझ आती है. तो जब मेरा सफ़र बहावलपुर से शुरू हुआ और जब मैं कराची आया, तो पहली ही दफ़ा मुझे किसी ने कहा कि जी आप वेटरी करेंगे. तो मेरा कैरियर स्टार्ट हो गया इवेंट मैनेजमेंट के साथ और मैं वेटरी से अपना काम शुरू किया. तो कुछ ही दिनों बाद मैंने ये रियलाइज़ किया कि मुझे अपनी कंपनी बनानी चाहिए, क्योंकि मैं इनसे जो लोग कर रहे हैं शायद ज़्यादा अच्छा कर सकता हूँ. तो मैंने अपनी 2005 में इवेंट मैनेजमेंट कंपनी EMA एंटरप्राइजेज रजिस्टर्ड कराई किसी दोस्त की हेल्प से. और जो मुझे पहला काम मिला, उस वक्त आर्ट काउंसिल में एक इवेंट था हैंड्स पाकिस्तान का, जो कि उस टाइम भी कई सालों से काम कर रही थी, लेकिन इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी जितनी बड़ी आज है अल्हम्दुलिल्लाह. तो जब मुझे वो पहला काम मिला और मैं गया आर्ट काउंसिल में हैंड्स के साथ करने के लिए, और जब मैंने हैंड्स फैमिली को देखा, हैंड्स के दोस्तों को देखा और मेरे मेंटोर डॉक्टर तनवीर अहमद शेख साहब को देखा कि वो किस कदर लोगों में मोहब्बतें, प्यार और खुशियां बांट रहे थे, तो मैंने डॉक्टर साहब से कहा कि सर अगर आप मुझे इजाज़त दें तो ये कार खैर का काम जो आप करते हैं मैं आपके साथ मिलके करना चाहता हूँ. तो डॉक्टर साहब ने मुझे इजाज़त दी और कहा कि हमारा ऑफिस है एक छोटा सा, तो आप उसमें आएँ. और जब मैं वहाँ पर गया तो एक सितारा, जो वाकई में सितारा इम्तियाज़ हैं, प्रोफेसर गफ़ार बिलू साहब, उनसे मिला. तो ये मंजिलें मिलती गईं और फिर मैं इनके साथ जो है जहाँ जहाँ इनके रूरल एरियाज़ में प्रोजेक्ट होते थे, जहाँ ये काम करते थे, बच्चों की हेल्थ के ऊपर, बच्चों की एजुकेशन के ऊपर, तो मैं साथ जाता था. जब मैं साथ जाता था और मैं जाके ग्राउंड में देखता था, तो मुझे याद आता था कि मैं भी कराची बग़ैर पैसों के और बग़ैर चप्पल के आया था. तो ये भी वो लोग हैं और इन्हीं में से वो लोग बनेंगे जो पाकिस्तान को सर्व करेंगे, पाकिस्तान की पहचान बनाएंगे. तो मेरा इरादा और पुख्ता हो गया और मैं हैंड्स के साथ वॉलंटियरली काम करना शुरू हो गया 2005 से. और जब ये सफ़र शुरू हुआ तो ये इतना अमेजिंग सफ़र था कि मेरी कंपनी जो थी वो भी फलती फूलती गई और हैंड्स को भी लोगों की दुआएं लगती गई. और फिर एक ऐसा टाइम आया 2010 और 2011 का, मैंने वहाँ फिर एक और हैंड्स देखी. जब फ्लड आया और हैंड्स की पूरी टीम, जिसे कहते हैं कि वो एक एमरजेंसी जो नाफिज हो गई थी, उस एमरजेंसी में पहली दफ़ा हम कंदकोट गए और जाके हैंड्स का रेस्क्यू ऑपरेशन देखा. और आप यकीन करेंगे कि ये वो टाइम था कि या तो हम अपने आंसू पोंछ लें या जो लोग सिलाब में बेघर हो गए उनके आंसू पोंछ लें. और जिस तरह से मैंने देखा डॉक्टर साहब को, एक हफ्ता मैं वहाँ रहा और डॉक्टर साहब जो है वहीं चादर बिछा के सो जाते थे, वहीं टेबल पे बैठे रहते थे, शायद 2 घंटे या 4 घंटे उनको मिलते थे नींद करने के. और वो उस वक्त दिन रात अपनी टीम के साथ, और ऐसी प्रोफेशनल टीम कि जो अपने घर बार को छोड़ के, अपनी फैमिलियों को छोड़ के, अपने सुकून आराम को छोड़ के लोगों की खिदमत में लगे हुए थे, लोगों को रेस्क्यू करने में लगे हुए थे, लोगों को कैंप बना के दे रहे थे. और उन कैंप में सारी चीज़ें जो एक बेसिक फैसिलिटीज़ होती हैं किसी के लिए, एजुकेशन, वॉशरूम्स, पानी, खाना पीना, वो सब मैनेज कर रहे थे. और ये सिलसिला मैंने जब देखा, और उस वक्त हमने इसके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई थी और मेरे पास एक छोटा सा कैमरा होता था उससे, और बाद में वो डॉक्यूमेंट्री ग्लोबल हेल्थ असेंबली में दूसरे नंबर के ऊपर आई थी, वर्ल्ड वाटर के नाम से. और वो सिलसिला जब कश्मीर से शुरू हुआ और ठट्ठा बद्दीन तक हैंड्स ने रात दिन एक काम किया,
تو یہ وہ لوگوں کی دعائیں تھیں, یہ وہ لوگوں کا پیار تھا جو ڈاکٹر تنویر صاحب کو ملا, پروفیسر غفار بلو صاحب کو ملا اور ہینڈس کی فیملی کو ملا. اور آج ہینڈس الحمدللہ پاکستان کی سب سے بڑی این جی او ہے, اور پورے پاکستان میں جہاں شاید ہی کوئی نہیں جاتا وہاں ہینڈس کا ورکر جاتا ہے, وہاں ہینڈس کے لوگ جاتے ہیں اور جا کے سرو کرتے ہیں. صرف کسی ایک سیکٹر میں نہیں, ہر سیکٹر میں جو ممکن کوشش ہو سکتی ہے کمیونٹی کی, الحمدللہ وہ کرتے ہیں. چاہے وہ ایجوکیشن ہو, چاہے وہ ہیلتھ ہو, چاہے غریب لوگوں کی مدد کرنا ہو. اور یہ کریڈٹ الحمدللہ ہینڈس کی فیملی اور ہینڈس کی ٹیم کو جاتا ہے. اور جب میں نے 2005 سے جب سٹارٹ کیا ہینڈس کے ساتھ والنٹیئرلی کام کرنا, اور یہ سلسلہ محبت کا, پیار کا دن بدن بڑھتا رہا, کبھی بھی کم نہیں ہوا. اور جہاں بھی ہم گئے ہینڈس کے ساتھ, پورے پاکستان میں ہینڈس کے ساتھ انٹرنیشنل, یہ وہ درد رکھنے والی این جی او ہے, یہ وہ پیار کرنے والے لوگ ہیں اپنے لوگوں سے کہ یہ صرف پاکستان میں نہیں. میں نے بنگلہ دیش میں ہینڈس کے ساتھ گیا, ہینڈس کی فیملی کے ساتھ گیا, اور پھر میں نیپال میں گیا ہینڈس کے ساتھ, ہینڈس کی فیملی کے ساتھ. اور وہاں پر جا کے جو میں نے ہینڈس کے کام دیکھے, آپ یقین مانیں بہت سارے دوست جانتے ہوں گے, بہت سارے دوست نہیں جانتے ہوں گے. میں آپ کو بتاؤں یہ ایسا کار خیر کا کام تھا کہ یہ ہر کسی کے بس کے کام بھی نہیں ہے. یہ صرف میرا رب ہے اور میرا اللہ ہے جو بلیو کرتا ہے اپنے انسان کے اوپر اور اپنے خاص کاموں کے لیے خاص لوگوں کو چنتا ہے. اور ایسے ہی پروفیسر غفار بلو صاحب کو چنا, ایسے ہی ڈاکٹر تنویر کو چنا, اور ایسے ہی ہینڈس فیملی کے ایک ایک فرد کو چنا اس کار خیر کے لیے. اور جب یہ سلسلہ ہمارا چلا تو میں نے اپنے مینٹور, اپنے برادر حمید بھٹو صاحب کو ریکویسٹ کی کہ ہم ہمیشہ لوگوں کے لیے کھانے کرتے ہیں, ہمیشہ لوگوں کے لیے پروگرام کرتے ہیں, تو کیوں نہ آج ہم دونوں بھائی مل کے ایسے لوگوں کے لیے ایک پروگرام کریں, ایسی فیملی کے لیے ایک پروگرام کریں جن کو ریئل میں اپریسیشن کی ضرورت ہے, جن کو ریئل میں داد کی ضرورت ہے, جن کو ریئل میں شاباش کی ضرورت ہے. تو چیئرمین صاحب نے ایکسیپٹ کیا, اور ان کی بڑی مہربانی کہ ہماری جو پاکستان ایکسیلنس کی فیملی ہے ان کو انوائٹ کیا. اور ہماری پاکستان کی ایکسیلنس کی جو فیملی ہے, آپ یقین مانیں یہ ایک ایسی فیملی ہے, یہ ایک ایسے ہیرے ہیں, یہ ایسے لوگ ہیں کہ جو ریئل معنوں میں پاکستان اور پاکستان کے لوگوں کے ساتھ پیار کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ میں چاہوں گا کہ بھٹو صاحب کے لیے اور ہماری پاکستان ایکسیلنس کی فیملی کے لیے آپ ایک زوردار کلیپ کریں کہ اس کار خیر میں آپ سب لوگ آئے, شامل ہوئے, شریک ہوئے, ہمیں عزت بخشی اور ہینڈس کو پیار دیا. اس کے زیادہ تو مجھے کچھ نہیں آتا, کیونکہ میں اگین گاؤں گوٹھوں کا آدمی ہوں, پڑھا لکھا ہوں نہیں. تو یہ سب میرے مینٹور ڈاکٹر تنویر صاحب کی محبت ہے کہ وہ ہاتھ پکڑ کے چلنا سکھاتے رہے اور ہم کچھ نہ کچھ سیکھتے رہے. تو میں بہت شکر گزار ہوں ہینڈس فیملی کا, میرے مینٹور سلام دادا بھائی اور بہت سارے دوست, اور میری ایک ماں جیسی بہن بھی بیٹھی ہوئی ہے, اس کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج ہمارے اس پروگرام میں آئیں اور ہمیں عزت بخشی. موسٹ ویلکم. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو ویری مچ.